वेलकम बैक वियर्स, गुड हेल्दी मॉर्निंग। आज है 23 मार्च 2012 और हम लोग बात करें 23 मार्च 1940 की। और उस पर बात करने के लिए अब हमारे पास मौजूद है हम सब की फेवरेट नौशीन शहजाद साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं डॉक्टर? बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा जी, आज सिंस हम लोग बात कर रहे हैं पाकिस्तान रेजोल्यूशन पे, जो कि पहले लाहौर रेजोल्यूशन थी, उसको फिर नाम चेंज करके पाकिस्तान रेजोल्यूशन रखा गया। और फिर जहाँ पे एक करारदाद हुई थी उस जगह पे आज हम मीनार पाकिस्तान देखते हैं। मीनार पाकिस्तान देखते भी नाम बदला है, वो भी मिंटो पार्क था और अब इकबाल पार्क हो गया, वहाँ मीनार पाकिस्तान आ गया। और आपको एक मजे की बात बताऊँ राफिया, उस दिन भी फ्राइडे था। अच्छा जी, 1940 में ये दिन जो है ये फ्राइडे था। फ्राइडे ही था, बिल्कुल। ओके, ये इत्तेफाक है कि उस दिन भी फ्राइडे था और फ्राइडे ही को यही डेट आई थी। सही। अच्छा, वैसे ये दिन इतना इम्पोर्टेंट है, ये चीज़ इतनी इम्पोर्टेंट है कि आज हमने वहाँ पे मीनार पाकिस्तान खड़ा कर दिया, जिस पे जाके हम इंजॉय करते हैं, उसकी तस्वीरें उतारते हैं, उस पे खड़े होके बहुत उसकी हर तरह से फ़ोटोग्राफी की जाती है और जी बड़ा अच्छा लगता है। बट पाकिस्तान रेजोल्यूशन क्या था ये पूछते हैं नौशीन, पाकिस्तान रेजोल्यूशन क्या था? आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया। मैं अभी सुन रही थी आपकी पूरी बात। इट वॉज अ वेरी नाइस स्टेटमेंट बाय यू। आपने बहुत अच्छा सा उस ज़माने का पूरा खाका खींच दिया। एक्चुअली पाकिस्तान रेजोल्यूशन जो है ये एक फॉर्मल पॉलिटिकल स्टेटमेंट है, ठीक है। इसको हम अगर इस तरह कहें तो ये बहुत ही, और जो है ये मौलवी के फजलुल हक ने पेश की थी और इसका जो वेलकम एड्रेस था वो नवाब महमूद साहब ने पेश किया था। और देखिए वहाँ पर अब ये इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ थी कि वहाँ पर अब एक 60 मीटर ऊंचा मीनार पाकिस्तान का जी, और इसका आर्किटेक्चर भी बड़ा अच्छा एक मुगलाई टचेस, बिल्कुल बिल्कुल। एक टर्किश ने ये बना के दिया था, टर्किश था, मुराद उसका नाम था। अच्छा जी, उसने जो है इसको डिज़ाइन किया था और इसको जो है कि वो फिर पसंद किया गया। ये तो खैर इसकी वो चीज़ें हैं, टैंजिबल आइटम है जो हमें नज़र आ रहा है। इसकी असल असास ये है, बुनियाद ये है कि एक फॉर्मल पॉलिटिकल स्टेटमेंट थी। देखिए जब चीज़ें लफ्ज़ों से और नारों से निकल के कागजात पे आ जाती हैं तो फिर उनकी हैसियत जो है एग्जैक्टली, तो फिर उनकी जो हैसियत है वो मानी जाती है। आप कुछ लिख दें कागज़ पे, एक एग्रीमेंट कर दें, उससे आप मुकर नहीं सकते। आपने कुछ नारा बोला, आपने कुछ अल्फाज बोले, तो आप ये कह सकते हैं कि मैंने यूँ नहीं यूँ कहा था, मेरी मुराद ये थी। अगर आपने उसको ऑपरेशनली डिफाइन नहीं किया तो इस करारदाद की सबसे मजबूत बात ये थी कि ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट थी जो कि रिटन थी। इसमें सारी ऑपरेशनल डेफिनेशंस मौजूद थी, कोई कंफ्यूजन नहीं थी। अच्छा, अब मुझे बताइए कि हमने वहाँ पे मीनार पाकिस्तान भी खड़ा कर दिया, पता भी चल गया पाकिस्तान रेजोल्यूशन क्या है। बैकग्राउंड क्या था पाकिस्तान रेजोल्यूशन? इसका बड़ा इंटरेस्टिंग बैकग्राउंड था। असल में 1939 में जब जो ब्रिटिश वाइसरॉय था, उन्होंने हमारे जो सूबाई हुकूमतें थी उनसे कंसल्ट किए बगैर कहा कि जो इंडिया है पूरे का पूरा अब ये वर्ल्ड वॉर 2 में शामिल है। हाँ। तो इस पे काफ़ी एजिटेशन हुई थी। एक तो इस मामले को देखना था कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने, और दूसरा उन्होंने ये देखना था कि 1937 में जो इलेक्शन हुए हैं उसमें मुस्लिम लीग की कारकर्दगी कैसी रही है। इन दोनों चीज़ों को देखने के लिए उन्होंने ये कॉन्फ्रेंस बुलाई थी। एंड इट टर्न आउट टू बी अ वेरी बिग माइलस्टोन फॉर द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान। देखिए पॉलिटिकल स्टेटमेंट, फॉर्मल पॉलिटिकल स्टेटमेंट के टेबल पे आने के सिर्फ 7 साल बाद पाकिस्तान बन जाता है। तो ये कितनी बड़ी बात है कि उसके बाद उन्होंने अपनी जो जद्दोजहद थी ना, वो असल में उसको एक रास्ता मिल गया, उसको एक मंजिल मिल गई, एक डिफाइंड एम मिल गया। और मैं आपसे अभी बिल्कुल ये बात हम कर रहे थे तो मुझे समझ में आया कि हम इसको आज के भी तो तनाजुर में इस्तेमाल कर सकते हैं। आज हम 2012 में जी पाकिस्तान रेजोल्यूशन से क्या सबक सीखते हैं? बहुत अच्छा सबक सीख सकते हैं। देखिए हम हिस्ट्री से ही हमेशा ज्योग्राफी बनाते हैं, ठीक है। हाँ, ये तो है। जो हमारा देखें, उस वक्त हमने ये देखा कि पॉलिटिकल स्टेटमेंट टेबल पे आई और 7 साल में पाकिस्तान बन गया। अगर आज भी एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट टेबल पे आ जाए, अखबारों में आ जाए, तो 7 साल से भी कम अरसे में हम वो गोल्स अचीव कर सकते हैं जिसके लिए पाकिस्तान बना था। अगर तमाम पार्टीज़, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है और मैं बहुत आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये फोरम पे मुझे बुलाया ताकि मैं ये बात आपको ज़रूर बता सकूँ। और इसमें मैंने बड़ी रिसर्च भी की आपके प्रोग्राम में आने से पहले। अच्छा। और बहुत एनालिस्ट से भी बात की और फिर मैं ये बात कह रही हूँ कि अगर पाकिस्तान की जितनी भी सियासी जमातें हैं वो सब मिल के
ایک ہمیں پولیٹیکل فارمل سٹیٹمنٹ بنا کے دیں کہ پاکستان میں ہم نے اگلے آنے والے 7 سال میں ہیلتھ پالیسی میں ہم نے یہاں تک پہنچنا ہے، ایجوکیشن میں ہم نے یہاں تک پہنچنا ہے. 5 ایئر پلان تو ہم ہمیشہ بناتے جی ہیں. یہاں تھوڑی سی ڈفرینٹ بات ہے. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز مل کے بیٹھیں اور ایک فارمل سٹیٹمنٹ نیشن کو دیں. مل کے کیسے بیٹھے؟ ہاں جی، جس طرح سے قائد اعظم نے سب کو بلایا تھا، تو اس طرح آج بھی جو ہمارے لیڈرز ہیں وہ اگر پاکستان کی واقعی بقا چاہتے ہیں تو ان کو ایک فارمولا میں پیش کر رہی ہوں کہ سب پارٹیز کو، ویسے بھی تو آل پارٹیز کانفرنس ہوتی ہیں. ہاں ہوتی ہیں. تو آپ عوام کے لیے ایک پولیٹیکل But they end up with a lot of arguments. یا مگر ہم ڈیمانڈ کریں نا، پھر یہ اٹس اے ڈیمانڈ فرام اس. چلیں آپ یوں کہہ لیجئے کہ یہ آج ہماری ڈیمانڈ ہے. اچھا جی، آج کی ہماری ڈیمانڈ جو ہے وہ سنتے ہیں. روشنی صاحب دوبارہ سے آج کی جو ڈیمانڈ ہے اس کو ذرا کلیئر کر کے بتائیے. بالکل میں کلیئر کر کے بتا رہی ہوں کہ آج کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ تمام پارٹیز مل کر ہمیں ایک فارمل پولیٹیکل سٹیٹمنٹ دیں کہ وہ آئندہ 5 سال میں پاکستان کو ہیلتھ میں کیا دیں گے، ایجوکیشن میں کیا دیں گے، ڈیفنس میں کیا دیں گے، بجلی اور گیس کے جو پرابلمز ہو رہی ہیں اس میں کیا دیں گے، ہماری امپورٹ ایکسپورٹ پالیسی کیا ہوگی، ہمارے بارڈرز کتنے سٹرونگ ہو گئے، اسمگلنگ کیسے روکی جائے گی، ہمارے ملک میں کلچر کو ڈیفائن کریں، پلیز ڈیفائن کریں کہ پاکستانی کلچر کیا ہے، اور جو چیز پاکستانی کلچر کے منافی ہے اس کو مت آنے دیں اندر. ٹھیک ہے، ڈیفائن کریں کہ ریلیجن کیا ہے اور ریلیجن کو کیسے امپلیمنٹ کرنا ہے. یہ 10 چیزیں آپ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کے طور پہ لکھ دیں، سب پارٹیز دیں. پھر سب پارٹیز کا منشور الگ الگ اس طرح ہو کہ ہم اس کو کس طرح امپلیمنٹ کریں گے. اچھا یعنی جو بھی پارٹی رول میں آئے، کچھ بھی ریگارڈلیس کوئی بھی آئے، کوئی بھی ہو، مگر ان کو ان 10 چیز پہ عوام کو سٹیٹمنٹ دینی ہوگی. عوام اویئر ہیں. اب وہ اگر چلیں، آپ نے ایجوکیشن نہیں بھی پورے پاکستان میں دی، اویئرنیس تو آ گئی ہے نا، تو اس لیے عوام اویئر ہیں. دے آر ڈیمانڈنگ. چلیں آئی ایم ڈیمانڈنگ فرام دیم کہ وی وانٹ دس فرام دا گورنمنٹس، فرام آل دا پولیٹیکل پارٹیز کہ ان کا ایجنڈا کیا ہے. ہمیں نعرے نہیں چاہیے، ہمیں نعرے نہیں چاہیے. ہمیں پولیٹیکل سٹیٹمنٹ پیپر پہ لکھی ہوئی چاہیے کہ اگر کوئی بھی گورنمنٹ آئے گی تو وہ ایجوکیشن کو، کیا صرف 25% آبادی ایجوکیٹڈ ہے تو آپ اس کو 50% کا ہدف بنائیے اور 5 سال میں پورا کیجئے. اچھا وہ کیسے کریں گے؟ اب یہ جو کیسے ہے یہ ہر پارٹی کا الگ الگ ہوگا. اب عوام فیصلہ کریں گے کہ کس کا بہتر ہے منشور، وہ اس کو ووٹ دیں گے. ہاں this could be one way. کیونکہ کیسے کرنا الگ الگ. دیکھیں میں آپ سے کہوں کیک بنا دیں، 10 لوگ بیٹھے ہوں وہ الگ الگ طرح بنائیں. جی it's like بریانی کی ہر انسان کی اپنی ریسیپی ہوتی ہے. تو آپ ریسیپی آپ کی الگ ہوگی. جیسے ایک ہمارے لیڈر گزرے تھے، انہوں نے نئی روشنی اسکول بنائے تھے، وہ مفت اسکول تھے، وہ ان کا آئیڈیا تھا لٹریسی کا. پھر ایک حکومت گزری اور انہوں نے لٹریسی پلانز بنائے. ٹھیک ہے، پلانز الگ الگ ہوں گے، مگر آپ ہمیں ہدف دے دیجئے کہ آج 2012 ہے، آج سے 5 سال بعد جو بھی سال آئے گا اس میں ہمیں 50% لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. اس میں ہمیں اپنے بارڈر جو آپ کہہ رہے ہیں وہ آپ کو کر کے دکھانا ہے. اور ہم نعروں پہ نہیں چلیں گے. We'll not take any نعرہ. تو ایک ڈیفائنڈ سزا بھی ہونی اور چاہیے، وہ پیپر ہونا چاہیے. بالکل وہ یہ ہے کہ اس پارٹی کو آپ ختم کر دیں. نہیں، باقاعدہ پنشمنٹ. پارٹی ختم ہو نہیں ہو، باقاعدہ پنشمنٹ ضرور ہوگی اس چیز کے لیے. بالکل جس طرح معاہدے توڑنے کی پنشمنٹ ہوتی ہے وہ رکھیے. ایگزیکٹلی. اور یہ معاہدہ باقاعدہ پوری قوم کے ساتھ ہوگا. ہم لوگ کو ایز اے قوم اس چیز پہ چیک رکھنا ہوگا کہ یہ چیز ویسے دیکھیں. اگر میں نام لے کے بھی بولوں، اگر مسلم لیگ ہے، پی ٹی آئی ہے، جتنی بھی آپ کی پیپلز پارٹی ہے اور جماعت اسلامی، جتنی جماعتیں ہیں آپ کی، ٹھیک ہے، کراچی میں آپ کی پولیٹیکل پارٹی، جتنی جماعتیں ہیں ان سب جماعتوں کو اپنا منشور سامنے رکھنا ہوگا ریٹن سٹیٹمنٹ میں، زبانی نہیں. زبانی آ کے وہ کلام کر جاتے ہیں کہ ہم دودھ کی نہریں بہائیں گے اور ہم یہ کریں گے، ایسا نہیں ہے. ہمیں بتائیے کہ دودھ کی نہر کیسے آئے گی. ہمیں اگر آپ پورا سٹیٹمنٹ بتا دیں تو ہم بلیو کریں گے، ہے نا. تو دس از ناؤ دا پیپل آر ویری مچ اویئر. بالکل. اچھا ہمارے پاس ایک کال موجود ہے. جی اٹینڈ کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. گڈ ہیلدی مارننگ یوسف صاحب، کیسے ہیں؟ بیٹا آج اتنا پیار آ رہا آپ پہ، اتنا پیار آ رہا ہے کہ آپ نے اتنی اچھی مطلب باتیں بتائی ہیں، اتنی پیاری باتیں بتائی ہیں، اور آپ کی مہمان بھی بہت اچھی باتیں کر رہی ہیں. لیکن میں اپنے جرم کا کچھ اعتراف کرنا چاہتا ہوں. جی جی. اور ہماری ساری قوم کو کرنا چاہیے. جو میری ایج کے لوگ ہیں، جب ہم پیدا ہوئے تو تھوڑے عرصے پہلے پاکستان بنا تھا، تو ہمیں ہمارے بزرگوں نے پاکستان تو بنا دیا، لیکن سب سے بڑے قصوروار، سب سے بڑے مجرم ہماری ایج کے لوگ ہیں، جنہوں نے ہماری نئی نسل کو وہ چیزیں نہیں دی
जिसके बारे में आप बातें कर रहे हैं, और ये कसूर सारा उनका है, और करप्शन हमारी रगों में डाल दिया गया, जिसकी वजह से आज भुगत रहे। और आज भी सबसे बड़ी वजह, ये जितनी आपकी मेहमान भी बातें कर रही हैं, लेकिन अगर करप्शन दूर नहीं होगा, हर आदमी लूट खसोट में लगा हुआ है, जब तक ये खत्म नहीं होगा और सही मानों में निज़ाम को तब्दील नहीं होगा। निज़ाम तब्दील होने से मतलब इस्लामी निज़ाम है, लेकिन इस्लामी निज़ाम से मतलब मुल्लाइज़म नहीं है मेरा। लेकिन इतने बुरे हालात होने के बावजूद मुझे आपकी नस्ल से पूरी उम्मीद है, पूरी उम्मीद है, दिल से उम्मीद है कि अब हमारी नस्ल ठोकर खाने के बाद इतनी संभल जाएगी और इतनी ज्यादा आगे जाके तरक्की करेगी कि दुनिया में एक मिसाल होगी इंशाअल्लाह ताला। मैं बहुत लंबी बातें कर रहा हूँ, लेकिन मेरे अंदर से आवाज निकल रही है। लेकिन आपके मीडिया से भी कहूंगा कि आपके चैनल को या एक आध चैनल को छोड़ के जो रस्में आप बता रही हैं मेहंदी की, बाकायदा 2-2 घंटे 3-3 घंटे की वो दिखाई जाती है, और इतनी लवाजमात उसमें दिखाए जाते हैं। और आप बहरहाल आपके टीवी जैसे हेल्थ टीवी है, ऐसे मिसाली टीवी और बनने चाहिए, और हमारी एजुकेशन बढ़नी चाहिए, और दुआ करता हूँ मैं तो। थैंक यू सो मच यूसुफ साहब, थैंक यू सो मच। बड़े ऑनेस्ट उन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू दिए, कन्फेशन भी किया, और बहुत अच्छी बात है कि हम अपने अंदर सबसे पहले किसी भी चीज़ को इम्प्रूव करने का तरीका ये होता है कि इंसान सबसे पहले अपने अंदर दिल से उस चीज़ को रियलाइज़ कर ले, वो उसका फर्स्ट स्टेप होता है। सेल्फ अवेयरनेस सबसे इम्पोर्टेंट, सेल्फ अवेयरनेस सबसे इम्पोर्टेंट होती है। अच्छा नौशीन साहब, एक छोटा सा ब्रेक है, व्यूअर्स, एक बहुत ही छोटा सा ब्रेक है, आप लोग कहीं नहीं जाएगा, हमें बहुत सारी बातें करनी है आज। स्टे ट्यून्ड।